अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खिज़र क्लासरा और मैं इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हूँ। मैं आज जो है आपसे लिया की सियासत के हवाले से बात करना चाह रहा हूँ। आपके इल्म में है कि इलेक्शन जो है वो सर पे आ चुके हैं। 8 फरवरी की तारीख़ दी गई है। 3 दिनों का वक्त दिया गया था जिसमें कागजात नामज़दगी दाखिल कराए जा सकते हैं और ये सिलसिला कल से जारी है और कल तक जारी रहेगा। लिया का मैं आपको अर्ज़ कर दूँ, लिया एक तारीख़ी शहर है। लिया आफ्ताब इकबाल साहब के मुताबिक उनके प्रोग्राम में इस बात का ज़िक्र हुआ लिया के हवाले से कि ये 5000 साल पुराना जो है लिया है और तारीख़ी तौर पे इसकी ख़ास अहमियत है। ये सूबे की हैसियत में भी रहा है, डिवीज़न की हैसियत में भी रहा है, फिर ये तहसील भी रहा मुज़फ़्फ़रगढ़ की, फिर ये ख़ुद भी ज़िला बना 83-84 में। और लिया जो है ये 3 तहसीलों पे है। इसकी एक तहसील करोड़ है, एक तहसील लिया है, एक तहसील चबारा है। चबारा जो है वो सहरा पे मुश्तमिल है और लिया जो है इस हवाले से खुदा की रहमत है कि ये दरियाए सिंध के किनारे पे है और चबारा वाली साइड से जो इसकी तहसील है वहाँ से चनाब इसकी साइड पे लगता है। तो ये बड़ा ज़रख़ेज़ इलाका है और बड़ा ही पोटेंशल वाला इलाका है। और लिया की जो फसलें हैं वहाँ ये भी कहा जाता है कि अगर यहाँ लकड़ भी काश्त कर दें, सूखी लकड़ भी कर दें तो वो भी दरख्त बन जाती है। वो इसकी ज़रख़ेज़ी को नुमाया करने के लिए की जाती है। और इसके नुमाया जो कस्बात कहें, टाउन कहें, उसमें कोट सुल्तान है, उसमें धोरी अड्डा है, उसमें चौक आज़म है, उसमें फ़तेहपुर है, उसमें जमन शाह है, इसी तरह वग़ैरह वग़ैरह इसके काफ़ी सारा आबादी है, पॉपुलेशन है। और लिया की जो कौमी असम्बली की सीटें हैं वो 2 सीटें हैं और सूबाई असम्बली की जो हैं वो 4 नशिस्तें हैं। तो लिया जो है तारीख़ी तौर पे यहाँ पे जक्खड़ और सियड़ फैमिली का ज़्यादा इक़्तिदार रहा है, इस बात के बावजूद कि सिवाग फैमिली भी यहाँ पे रही है और इक़्तिदार में वो भी MNAs बनते रहे हैं या बनते हैं। इसी तरह पीर जग्गी शरीफ वाले सैयद खुर्शीद शाह, सैयद इकबाल शाह या सकलैन बुखारी अब हैं, वो भी MNAs मुंतखब हुए। इसी तरह मीरानी फैमिली जिन्होंने इस को आबाद किया था, बसाया था लिया को, उनके ख़ानदान में से भी जो है ग़ुलाम फ़रीद ख़ान मीरानी जो गैर जमाती इलेक्शन थे 1985 में उसमें मुंतखब हुए थे। लेकिन उसके बाद वो हर इलेक्शन में उम्मीदवार तो होते हैं लेकिन वो कोई नशिस्त दोबारा MNA बनने की पोजीशन में नहीं है। इसी तरह यहाँ के जो दीगर सियासतदान कहें तो चौधरी असगर गुज्जर का आप कह सकते हैं, सुमरा फैमिली में से मार फजल सुमरा जो है और मार मंजूर हुसैन सुमरा को इस हवाले से क्रेडिट है कि उन्होंने 70 का इलेक्शन जो था वो जीता था और पीर बारू से जीता था जो कि एक बड़े गद्दी समझी जाती है, बड़े बुज़ुर्ग थे। लेकिन पीपल्स पार्टी का एक ऐसा दौर था कि वो भी इलेक्शन हार गए थे। यहाँ गद्दी नशीनों का भी वो इक़्तिदार में रहते हैं, जैसे सिवाग शरीफ वाले हैं, पीर जग्गी शरीफ वाले हैं या इसी तरह गिलानी फैमिली है। लेकिन ज़्यादा जो यहाँ पे एक वो रहता है वो सुमरा थिंद भी यहाँ पे वो हैं, उनका भी इक़्तिदार में रहा है। मतलब ग़ुलाम हैदर थिंद ज़िला नाज़िम से लेके कई दफ़ा MP और MNA भी रहे। तो ये वहाँ का एक वो है स्टफ़ है। अगर हम ज़्यादा दूर ना जाएं तो यहाँ पीपल्स पार्टी को भी ख़ासा वो रहा है। पीपल्स पार्टी भी नियाज़ जक्खड़ भी उनके प्लेटफार्म से जीतते रहे हैं। लेकिन 2002 का इलेक्शन वो जीत के पीपल्स पेट्रियाट में चले गए थे। जनरल मुशर्रफ की काफ लीग को ज्वाइन कर लिया था फैसल साले हयात और इन्होंने और वग़ैरह वग़ैरह ने। और इसी तरह जो है दीगर जो सियड़ फैमिली है वो भी पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म पे रही है, वो भी काफ में गए थे, अब फिर वो पीपल्स पार्टी में आ गए हैं। तो ये सिलसिला जो है हमने लिया की सियासत में देखा है। तो अब जो 2018 का इलेक्शन था वो इस तरह था कि करोड़ की सीट पे जो है बहादुर खां सियड़, मजीद खां नियाज़ी ये उम्मीदवार थे।
اور پہلے تو بہادر خان سیٹ صاحب کو وہ کاف لیگ کے دور میں جو ہے وہ رہے، وفاقی وزیر بھی رہے، بڑا ایک معتبر نام سمجھا جاتا ہے ان کا، اور ان کے بھائی سجاد خان سیٹ صاحب کا، وہ ایم پی اے کے اب امیدوار ہیں یہ، اور پھر وہ صاحبزادہ فیض الحسن تھے، ان کے درمیان جو ہے مقابلہ تھا۔ اور یہ جو سیٹ ہے یہاں پہ مختلف شکوک بھی آتے ہیں، ویسے تو یہاں ایک بڑی آبادی جو ہے پنجابیوں کی بھی ہے، ہمارے بھائیوں کی بھی ہے، اور مختلف قومیں آباد ہیں یہاں پہ لیا میں، جیسے میں نے آپ کو بتایا، تو وہ وہاں مقابلہ، لیکن آخری وقت میں جو ہے ٹکٹ جو ہے بہادر خان صاحب سے لے کے وہ ٹکٹ جو ہے مجید خان نیازی کو دیا گیا، اور ایک تاثر یہ ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ الیکشن میں ریگنگ کی گئی اور سردار بہادر خان کو ہرایا گیا۔ بہرحال جو بھی اس وقت کی ایک دوسرے کے ان کے الزامات تھے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن مجید خان نیازی یہاں سے ایم این اے منتخب ہوئے اور وہ تحریک انصاف تھے۔ اسی طرح جو اگلی سیٹ ہے قومی اسمبلی کی، لیا کی سیٹ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ اپنا ملک نیاز احمد جکھڑ کے پاس پی ٹی آئی کا ٹکٹ تھا، اور پھر ادھر سید ثقلین بخاری صاحب جو تھے وہ نون لیگ کے ٹکٹ پہ تھے، اسی طرح دیگر امیدوار بھی تھے، لیکن مقابلہ ان دو کے درمیان رہا اور مقابلہ بڑا کلوز رہا۔ اس کلوز مقابلے میں جو ہے 6,000 کی ہار جیت ہوئی۔ بخاری صاحب کیونکہ پچھلے 2 ٹینیور ایم این اے رہ چکے تھے، بہرحال وہ الیکشن لوز کر گئے اور ملک نیاز جو ہے وہ ایم این اے بنے۔ اب کی جو صورتحال ہے وہ لیا کی، کیونکہ تحریک انصاف کی دونوں سیٹیں تھیں اور دونوں پہ جو صورتحال پورے ملک میں چل رہی ہے، مجید خان نیازی جو ہیں سابق ایم این اے پی ٹی آئی جو ہے وہ منظر عام سے غائب ہیں، وہ کے پی میں ہیں، باہر ہیں، کہاں پہ ہیں ابھی تک نہیں پتہ، ان کے ویڈیو پیغام وغیرہ سننے کو ملتے ہیں۔ تو وہاں پہ اب پتہ چلا ہے کہ ان کی مسز جو ہے وہ الیکشن لڑیں گی۔ اب نیازی صاحب جو ہے کوئی زمانہ یا کسی شکل میں آتے ہیں تو وہ بھی کل تک پتہ چل جائے گا، ادروائز جو ہے ان کی مسز سردار بہادر خان سیٹ جو پیپلز پارٹی میں چلے گئے تھے اور جنہوں نے بلاول بھٹو زرداری کو ایک بہت بڑا جلسہ دیا تھا پوزیشن میں، وہ پیپلز پارٹی کی سیٹ پہ ہوں گے، اور ان کا پلڑا تاحال صورتحال جو ہے اس میں بڑا واضح نظر آ رہا ہے، لیکن ان کے خاندان میں آپس میں جو ہے تھوڑے سے اختلافات ہیں، وہ یقیناً ان کو کور کرنے ہوں گے۔ دوسری سائیڈ پہ فیض الحسن سباق صاحب ہیں جو وہ ہوں گے۔ تو میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو جکھڑ فیملی ہے، اب جو اس کی صورتحال یہ ہے کہ اس صورتحال میں ملک نیاز احمد جکھڑ کا کہنا تھا ایک ویڈیو پیغام میں کہ میں نے سیاست چھوڑ دی ہے اور مجھے اٹھایا گیا وغیرہ وغیرہ، ایک اور ویڈیو بھی آئی جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے پنکھے کے سامنے بٹھایا گیا، گرم ہوا دی گئی وغیرہ وغیرہ اس طرح۔ اب مجھے آج پتہ چلا ہے کہ جکھڑ فیملی کے جو ملک قادر بخش جکھڑ بھی ایک وقت میں وزیر تھے، ان میں سے یہ جو ہیں یہ جکھڑ ملک نیاز احمد جکھڑ کا ایک لوکل اتحاد بھی بنا تھا، جس میں چودھری اصغر علی گجر جو سابق ایم پی اے جماعت اسلامی، پھر نون، اور پھر کرتے کراتے یہاں تک پہنچے کہ ان کا بیٹا جو ہے اسامہ گجر وہ ایم پی اے پہ ہوگا، اور جو اویس جکھڑ ہے ملک نیاز جکھڑ کا بیٹا وہ جو ہے ایم این اے کا امیدوار ہوگا، کیونکہ ملک نیاز احمد جکھڑ یہ دیر سے کہہ رہے تھے کہ میں جو ہے اپنے بیٹے کو اس بار الیکشن لڑاؤں گا، لیکن حالات ایسے ہوئے کہ انہیں سیاست سے توبہ طیب اور کنارہ کش ہونا پڑا۔ اب رات کی اطلاع یہ ہے کہ کوئی پولیس نے ریڈ کیا ان کے ڈیرے پہ، گھروں پہ، اور اب جو ہے وہ 7 لوگ فیملی کے جو ہے ملک نیاز احمد جکھڑ کا بھائی بھی الیکشن میں کاغذات جمع کرائے ہیں، ملک نیاز احمد کے بیٹوں نے بھی کرائے ہیں، اسی طرح اور فیملی ممبر ملا کے 7 جو وہ ہیں امیدوار وہاں پہ ہوں گے۔ یہاں پہ ایک اور امیدوار بھی ہیں، وہ بابر خان کھتران ہیں۔ بابر خان کھتران جو ہے پیپلز پارٹی کے دور میں ایک دفعہ ایم پی اے رہ چکے ہیں، شہر میں ہے، یہ بیسیکلی ٹرانسپورٹر ہیں، ایک بڑا نام ہے، اور یہ جو ہے یہ بھی اپ سیٹ کرنے کی پوزیشن میں ہیں سچویشن کو، جو ہے یہ بھی پریزیڈنٹ تھے تحریک انصاف کے، لیکن پتہ نہیں کس طرح یہ ممکن ہوا کہ انہوں نے کوئی 9 مئی سے چند دن پہلے پارٹی چھوڑ دی تھی، اور یہ پاکستان کے واحد اکلوتے خوش قسمت ہیں جن کو کسی مطلب صورتحال کا سامنا نہیں کرنا۔ انہوں نے ایک لوکل اتحاد بنا لیا ہے، سردار سجد خان تنگوانی کوٹ سلطان سے ہیں، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے یہ کیا ہے
लोकल लैया का एक इतिहाद बनाया है, इसमें शायद कुछ और लोग भी ज्वाइन करें। तो अब तक की ये सूरत हाल है कि ये लैया में चल रहा है। अब इस पे जो है नून को क्या बरतरी हासिल होगी, पीपल्स पार्टी को क्या होगी, या चौधरी असगर जो आ रहे हैं उनको क्या होगी, इसी तरह मार इजाज़त चलाना है वो MPA की दोस्त नशिस्तों पे हैं उनका क्या होगा, या ये बनते टूटते इत्तेहाद जो मकामी सियासत के हैं फ़ाइनल क्या होगा, ये मैं आपको अगली जो लैया पे मैं आपसे बात करूँगा उसमें आपको बताऊँगा। फ़िलहाल मैंने आपको लैया की सियासत का एक मुख्तसर वक्त में, ये फिर भी मुख्तसर नहीं है, टाइम ज़्यादा हो गया है, उसमें आपको आगाह करूँगा कि लैया में अगले जो मराहल होंगे वो क्या होंगे और क्या हो सकते हैं। और बहुत बड़ी तादाद में जो है लोगों ने कागजात जमा कराए। अंजम सहराई साहब जो है लैया से आम आदमी की हैसियत में, वो भी इलेक्शन में ऐसे सहाफ़त से वाबस्ता रहे हैं, सियासत से वाबस्ता रहे हैं। मतलब सारे उम्मीदवारों का मैं आपसे तज़किरा भी करूंगा, उनकी पोजीशन भी बताऊंगा और पार्टी पोजीशन पे भी और लैया के इश्यूज़ पे भी बात करूंगा। फ़िलहाल मैं आपसे इजाज़त चाहता हूं। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।